पी टी आई को अटक जेल मुंतकिल करने से मुतालिक केस की समाअत में सजा मुअत्तली के बावजूद इमरान खान को जेल में रखने के फैसले का रिकॉर्ड तलब कर लिया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक ने चेयरमैन पी टी आई को जेल में सहूलियात से मुतालिक दरख्वास्त पर समाअत की। अटक जेल की तरफ से असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट हसरत अदालत में पेश हुए। आज की समाअत में हुआ क्या, इस पर नजर डालते हैं। अदालत ने हुक्म दिया कि चेयरमैन पी टी आई को सजा मुअत्तल होने के बाद अटक जेल में रखने का कोई नोटिफिकेशन जारी हुआ है तो आगाह किया जाए। चेयरमैन पीटीआई के वकील ने कहा कि कहा जाता है कि जगह ना होने के बाइस नहीं बल्कि सिर्फ ज्यादा तकलीफ देने के लिए चेयरमैन पीटीआई को अटक जेल में मुंतकिल किया गया। हमारा हक है कि हमें अडयाला जेल मुंतकिल करके बी क्लास फराहम की जाए। बुशा बीबी जेल में मिलने गई तो उन पर भी मुकदमा बनाने की कोशिश की गई। इल्जाम लगाया गया कि बुशा बीबी ने जेल एहलकार को 20,000 रुपए रिश्वत देने की कोशिश की। दौरान समाअत असिस्टेंट एडवोकेट जनरल ने अदालत को बताया कि चेयरमैन पीटीआई को बेहतर क्लास फराहम की गई है। बाथरूम की दीवारें ऊंची करा के कमोड लगवा दिया गया है। 21 इंच का टीवी भी इंस्टॉल कर दिया गया है। 5 अखबार भी जेल में चेयरमैन पीटीआई को फराहम किए जाते हैं। जो सहूलियात ये अडयाला जेल में लेना चाहते हैं वो हम अटक में भी दे रहे हैं। चेयरमैन पीटीआई को खाना भी उनकी मर्जी से दिया जाता है। उन्हें 2 चिकन और मटन देसी घी में बनाकर दिया जाता है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि ट्रायल कोर्ट ने अडयाला जेल में रखने का कहा तो अटक जेल मुंतकिल क्यों किया गया? क्या अडयाला जेल सुपरिटेंडेंट ने चेयरमैन पीटीआई को अटक जेल में रखने की दरख्वास्त की? असिस्टेंट एडवोकेट जनरल ने अदालत को बताया कि आईजी के पास किसी भी कैदी को एक से दूसरी जेल में मुंतकिल करने का इख्तियार है। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि यह बात दुरुस्त है कि चेयरमैन पीटीआई इस वक्त सजा नहीं काट रहे हैं। चेयरमैन पीटीआई एक और अंडर ट्रायल केस में जेर हिरासत है। इस्लामाबाद के अंडर ट्रायल कैदियों को अडयाला जेल में ही रखा जाता है। कौमी असम्बली और 2 सूबाई असम्बली की जो तहलील है उस पर भी हम बात करेंगे क्योंकि इलेक्शन कहीं पे नजर नहीं आ रहे दूर दूर तक। बट अली मोहम्मद खान साहब, स्टार्टिंग विद पीटीआई एंड द चैलेंजेस, पहले तो जो चेयरमैन पीटीआई है उनकी सहूलियात से मुतमईन हैं आप लोग? देखिए, उससे मुतमईन नहीं है। उस पर तो हमारे वकला हजरात रेगुलरली आप सबको जो है वो ब्रीफ भी करते हैं। और आज जो है शेर अफजल मरवत साहब जो लीगल टीम का हिस्सा है उन्होंने तो ये भी कहा कि जो बारिश हुई है बारिश का पानी भी अंदर आया है। तो खान साहब की सिचुएशन वहाँ पे कोई बहुत बेहतर नहीं है और डिटेल वो सारी वक्तन फ़ौक्तन अदालत आलिया को, हाई कोर्ट इस्लामाबाद को वो देते रहे हैं और अपनी खदशात का भी इजहार करते रहे हैं। ये सुनने में आया कि जो वॉशरूम की जो दीवार है उसको तो बड़ा किया गया और कुछ फैसिलिटीज में कोई किया होगा बेहतरी, लेकिन जिस तरह हम चाहते हैं कि खान साहब कुछ नहीं मांग रहे अपने लिए, लेकिन हमारी एज अ पार्टी और हमारी लीगल टीम एज अ वकला सब की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ना सिर्फ चेयरमैन तरीक इंसाफ बल्कि एक साबिक वजीर आजम है इमरान खान साहब, तो उनको वो तमाम सहूलियात देनी चाहिए जो एक साबिक वजीर आजम का इस्तेकाक है। चे जाए कि साबिक वजीर आजम एक जो नॉर्मल कोई भी आम मुलजिम होता है, जैसे मैं था जेल में इतने दिन काटे, तो आपका एक राइट है एज अ पाकिस्तानी कि आपके साथ एक जो है एक सलूक ऐसा किया जाए जो एक इंसानी तमाम जरूरियात पूरी करता हो। देखें, एक और चीज ये है, एक है सहूलत, दूसरी है सिक्योरिटी कंसर्न्स। तो सिक्योरिटी कंसर्न्स पे तो कोई कॉम्प्रोमाइज जो है वो नहीं होना चाहिए। दूसरा ये है, हमें इसकी भी समझ आती कि जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से कोई डायरेक्शन नहीं है और जो जज साहब जिन्होंने उस वक्त वो सजा दी थी जो अब मुअत्तल हो गई है वो तो खत्म हो गई सजा फिलहाल, ज़ाहिर है अदालत का जो फैसला आया तो वो तो सस्पेंड हो गई। तो ना मुतल्लिका अदालत ने जहां से सजा सुनाई गई थी ना हाई कोर्ट इस्लामाबाद ने कोई डायरेक्शन दी है, तो फिर किसी को क्या जरूरत है? सारी जो जेलें हैं वो पाकिस्तान की जेलें हैं, लेकिन जिस अदालत के नीचे वो आती है वो अडयाला उसकी कंसर्न जेल है। तो ये समझ किसी को नहीं आती और बारहा मोहतरम अदालत में हमारे वकला ने ये मौक़िफ़ पेश किया है कि उनको शिफ्ट किया जाए अडयाला जेल, क्योंकि अडयाला इस्लामाबाद से नज़दीक भी है, वकला जो है आसानी से आ जा भी सकते हैं और उनका इस्तेकाक भी है और वहाँ वो चीज़ें भी आप उनको प्रोवाइड सिक्योरिटी के लिहाज से कर सकते हैं जो एक साबिक वज़ीर आज़म का इस्तेकाक है। मत भूलें कि साबिक मुख्तलिफ वज़राए आज़म, साबिक सदूर जैसे जरदारी साहब हैं या मियां नवाज शरीफ साहब, सब अडयाला जेल में रहे हैं। राइट। कल आपको सारा दिन खबरें चलती रही हैं आज मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर कि आपको अलकादर ट्रस्ट के 190 मिलियन पाउंड केस में नैब ने तलब किया है। आप ये कह रहे हैं कि कल जो गुजर गया है ये उस दिन की बात है या आज एक नोटिस सर्व हुआ था
جس میں آج کے لیے تھا، لیکن آج میرا ہائی کورٹ پشاور میں ایک کیس لگا ہوا تھا، تو ہمارے وکلاء نے درخواست کی کہ ہمیں کوئی دوسری ڈیٹ دے دیں جو ایک روٹین کا پروسیجر ہے، تو وہ درخواست انہوں نے لے لی. اب اگلی ڈیٹ انہوں نے کب دینی ہے، وہ نوٹس جب ملے گا تو پھر ظاہر ہے ہم تو عدالتوں سے سب چیزوں سے کوآپریٹ کرتے ہیں، بے شمار عدالتوں میں بے شمار کیسوں میں پیش ہوئے ہیں، تو وہاں بھی میں آ جاؤں گا. اور باقی بھی جن کو بلایا گیا ہے، بہت سے لوگ گئے بھی ہیں، جن کو بلائیں گے سب جائیں گے. ہم دیر از نتھنگ ٹو ہائڈ. ہمارے لیڈر نے، ہماری لیڈرشپ نے اس کیس میں کوئی ایسا کچھ نہیں کیا جو کہ قانون سے مبرہ ہو. تو جب نوٹس آئے گا تو آئی مائی سیلف گو انشاءاللہ. سو آپ کو القادر ٹرسٹ سے کس لنک پر بلایا گیا؟ اس میں لکھا ہوگا آبویسلی کہ القادر ٹرسٹ کا معاملہ ہے، اور یہ بھی کہا گیا کہیں پہ کہ آپ کی گرفتاری بھی ہو سکتی ہے دوبارہ. میرے خیال میں ایز اے وٹنس ہے، کیونکہ جتنے لوگ کیبنٹ ممبرس تھے، جو فیڈرل منسٹر ہیں یا جو اسٹیٹ منسٹر ہیں یا جو اسپیشل اسسٹنٹ یا ایڈوائزرز، تو شاید سب کو نوٹس جو ہیں وہ سرو ہوئے ہیں. تو جو بھی وٹنسز کے طور پہ بلائے جائیں گے سب جائیں گے، اس میں کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. کیونکہ قانون سے کوآپریٹ کرنے والے کیبنٹ کی ذمہ داری ہے کہ کیا انہوں نے اپروو کیا. از دس کریکٹ؟ آپ یہ ذمہ داری لیتے ہیں؟ جی بالکل، جی بالکل. وہاں پہ جو بھی قانونی موقف ہے ہمارے وکلاء نے خان صاحب کے لیے دیا ہے، اور جتنے بھی لوگوں کو قانون کے مطابق بلایا جائے گا، اپنا موقف ہم قانون کے مطابق دیں گے. ہوا کیا تھا، اگر ہم ذرا ریکیپ کر لیں، کس طریقے سے یہ منظوری لی گئی تھی؟ دیکھیں، وہ چونکہ ابھی کیس خان صاحب کا ہے، میں اس پہ ڈیٹیل میں بات اس لیے نہیں کرنا چاہوں گا کہ ایسا نہ ہو میری کسی بھی بات سے خان صاحب کے کیس میں کوئی غیر کوئی اس میں ایفیکٹ ہو. میرے خیال میں اس کا جواب وکلاء ہی دیں، کیونکہ ان میٹرز کو وہ سمجھتے ہیں. ہمارا تو اس سے کوئی کنسرن نہیں تھا، کیونکہ میری تو منسٹری نہ فائنانس کی تھی اور نہ جو ہے وہ لا کی تھی. میرا تو اس سے ڈائریکٹ کنسرن یا کسی کا نہیں تھا. اس کو فائنانس کے لوگ بہتر سمجھ سکتے ہیں، اور مناسب ہوگا کہ جو فائنینشیل میٹرز کو ڈیل کرتے ہیں انہوں نے جو جواب دیا ہے اسی کو آگے وہ پرسو کیا جائے گا. بٹ آبویسلی جو سیکوینس آف ایونٹس ہے وہ تو آپ کو یاد ہوگا، کیونکہ اس میں بہت سارے لوگوں کی، کسی نے کہا کہ جی ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلا کہ کیا اپروول لیا گیا. یہ بھی کہا گیا، کسی نے یہ کہا، خان صاحب نے خود یہ کہا کہ کیبنٹ سے پوچھے جا کر. سو کچھ تو آپ کو بھی یاد ہوگا. ہاں، ٹائم تو کافی ہو گیا ہے، کچھ نہ کچھ اس کا یاد بھی ہے، لیکن اس کا مناسب جواب میں اگر مجھے بلایا گیا تو میں وہاں پہ دوں گا. جتنا مجھے ریکال ہوتا ہے وہ یہی تھا کہ باہر سے کوئی پیسے آ رہے ہیں پاکستان کے ایکسچیکر میں، اور سارے سب کے لیے خوشی کی بات تھی کہ اگر باہر سے کوئی پیسے آ رہے ہیں، کیونکہ ہماری مین کنسرن بھی یہ تھی کہ کچھ جو پیسے پاکستان سے بے شمار گئے کچھ نہ کچھ تو اس میں واپسی ہو. تو یہ جو ایک بات سامنے آئی کہ سپریم کورٹ کا اس میں کوئی رول بھی تھا، ان کے کوئی آرڈرز بھی تھے، تو ظاہر ہے جہاں سپریم کورٹ کا رول آتا ہے تو سب اس کو کوآپریٹ کرتے ہیں. تو اس حد تک مجھے یاد ہے کہ سب نے اس کو ویلکم کیا تھا کہ اگر باہر سے پاکستان کوئی پیسہ آتا ہے تو یہ ہماری اچھی بات ہے. تو اس میں تو کوئی میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ پاکستان باہر سے کوئی جو پیسے ہیں جو آنے ضروری ہیں اور وہ نیشنل ایکسچیکر میں آئیں. تو میرے خیال میں یہی بات تھی. میرے خیال فیصل واڈا نے اس پہ آبجیکٹ نہیں کیا تھا؟ I'll have to recall کیونکہ کافی ٹائم ہو گیا ہے. Did anyone object یا سب خوش تھے؟ I don't exactly remember، لیکن اس پہ میرے خیال میں اس دن کے ڈاکیومنٹس اگر نکال لیں نوٹس میں تو اس کے منٹس میں سارا وہ لکھا ہوتا ہے، کیونکہ اس میں جو جو فیصلہ ہوتا ہے وہ سارا وہاں پہ منٹس میں وہ لکھا ہوا موجود ہوتا ہے. اور ایک یہ اسٹیٹمنٹ کہ بند لفافہ تھا، کیا کوئی بند لفافہ تھا یا ڈاکیومنٹس دکھائے گئے تھے آپ کو؟ I don't remember کہ کوئی اوپن ڈاکیومنٹس یا کوئی ڈیٹیل ایسی تھی. کیونکہ کافی وقت ہو گیا ہے، اور چونکہ چیز ایسی تھی جو ہم سے کنسرن بھی نہیں تھی. اب این سی اے نے وہاں کوئی پیسے ضبط کیے ہیں، اب ان سے ہم لوگوں کا ہمارا اس سے کیا کام تھا. لیکن اس بات پہ سب خوش تھے کہ باہر سے کوئی پیسے آ رہے ہیں، تو ایوری بڈی واز ہیپی کہ پاکستان کچھ نہ کچھ تو آئے نا باہر. بٹ یو ریممبر، آپ کہہ رہے ہیں کہ زیادہ تر بات چیت وربل تھی، there were no documents.